अस्सलाम वालेकुम। आज हम ऐसी अमेजिंग सी वीडियो रिएक्ट करने वाले जो काफ़ी सारी आपको इन्फॉर्मेशन देगी और कुछ हकीकत ऐसी भी है जो आपको नज़र आएगी, आपको सुनाई देगी। मतलब ऐसी बातें जो कि बड़े बड़े साइंसदान कर चुके हैं और उनकी सालों की रिसर्च हम बयां करेंगे, मतलब रिएक्ट करेंगे। मैं आपका भाई मिस्टर निज़ू, तो उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अल्लाह के रहम करम से। वीडियो को करते हैं स्टार्ट बगैर किसी वेस्टेज ऑफ टाइम के, लेकिन गुजारिश एक ही है आपसे कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए लाइक को भी लाजमी दबाइएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक ही बात करेंगे कि आपने वीडियो पर क्लिक किया है तो यकीनन आपको इंटरेस्ट होगा, लेकिन एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको फुल इन्फॉर्मेशन मिले और अधूरी इन्फॉर्मेशन आपके लिए नुकसान ले सकती है। तो स्टार्ट करते हैं। दिल अपने थाम लीजिएगा। आज मैं बहुत खुश नज़र आ रहा हूँ, बस ऐसे ही। अल्हम्दुलिल्लाह आप भी खुश रहो, अल्लाह यही मेरी दुआ है आपके लिए। तो स्टार्ट कर रहे हैं वीडियो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुशामदीद। दोस्तों, हमारी जमीन यानी अर्थ निजाम शमसी का वो वाहिद सितारा है जहां जिंदगी का वजूद मुमकिन है। मगर क्या हम इस बात से वाकिफ हैं कि जमीन भी अपने इब्तिदाई दौर में मुकम्मल तौर पर बर्फ से ढकी हुई थी, फिर रफ्ता रफ्ता बर्फ पिघली और जिंदगी का वजूद मुमकिन हुआ। इसी तरह जमीन बहुत से बर्फानी दौर भी सह चुकी है जिनकी तादाद के बारे में माहिरीन इख्तिलाफ रखते हैं। कुछ का ख्याल है कि 6 अदवार गुजर चुके हैं, जबकि कुछ का मानना है कि अभी सिर्फ 4 दौर गुजरे हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अनकरीब हम एक और ऐसे दौर से गुजरने वाले हैं जब हर चीज बर्फ बन जाएगी। ये हम अपनी तरफ से नहीं कह रहे, बल्कि दुनिया के मशहूर तरीन साइंसदानों ने अपनी रिसर्च से यह सब कुछ साबित भी किया है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि यह बर्फानी दौर यानी आइस एज कैसा होता है और आने वाला बर्फानी दौर हमें किस तरह तबाह कर सकता है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आइस एज एक ऐसे दौर को कहते हैं जिसमें पूरी दुनिया का दर्जा हरारत कम होना शुरू हो जाता है। कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी से बर्फ की तह फैलते हुए कुरे अर्ज के एक बड़े हिस्से को अपनी लपेट में ले लेती हैं। ग्लेशियर्स भी फैलने लगते हैं और हर चीज जमकर रह जाती है, यहां तक कि समंदरों पर भी बर्फ जम जाती है, जिसका सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि लोग भूख से मरने लगते हैं, क्योंकि इनको हर खाने वाली चीज बर्फ की सूरत में ही मुयस्सर आती है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि बर्फानी दौर 2-4 दिन या चंद हफ्तों तक जारी रहता होगा तो आप गलत हैं, क्योंकि बर्फानी दौर हजारों बल्कि लाखों सालों तक जारी रहता है और इस दौरान ताहद निगाह बर्फ ही बर्फ होती है। अलबत्ता आइस एज के बाद एक ऐसा दौर आ जाता है जिसमें सारी बर्फ पिघलने लग जाती है और मौसम फिर से नॉर्मल होना शुरू हो जाता है। लेकिन ऐसा आइस एज शुरू होने के हजारों लाखों साल के बाद होता है। खतरनाक बात यह है कि अब एक बार फिर आइस एज का खतरा हमारे सरों पर मंडलाने लगा है, जो अगर सच में आ गया तो हमारी जिंदगियों को तबाह करके रख देगा। और ये इंकिशाफ रूसी साइंसदान द मिल्टन मिलानोकोच की जानिब से जाहिर किया गया है। 1920 में लिखी गई किताब में उन्होंने वाज़े तौर पर बताया था कि आज से 103 साल बाद एक ऐसे दौर का आगाज होगा जब दुनिया में हर तरफ क्लाइमेट चेंज का जिक्र सुनने को मिलेगा और इसकी वजह से बहुत सी अफरा तफरी पैदा हो जाएगी। कुछ ही अरसे में ये क्लाइमेट चेंज इतना खतरनाक हो जाएगा कि दुनिया का दर्जा हरारत इंतहाई कम होकर रह जाएगा और ऐसे इलाकों में भी सर्दी या बर्फबारी देखने को मिलेगी जहां गर्मी की शिद्दत से लोग निढाल होंगे। लिहाजा दोस्तों, आज आप देख लें कि सऊदी अरब और दुबई जैसी जगहों पर शदीद बर्फबारी देखी जा रही है, जहां दर्जा हरारत कभी 45 सेंटीग्रेड से कम ही नहीं हुआ था। दुनिया भर के दर्जा हरारत में इजाफा यानी ग्लोबल वार्मिंग एक तरफ तो जमीन के मुस्तकबिल पर सवालिया निशान लगाए खड़ा है, तो दूसरी जानिब लंदन के साइंसदानों का भी यही दावा है कि जल्दी जमीन पर बर्फानी दौर यानी आइस एज का आगाज भी हो सकता है। लंदन की नॉर्थम्ब्रिया यूनिवर्सिटी के साइंसदानों का कहना है कि अगली एक दहाई के दौरान जमीन पर बर्फानी दौर शुरू हो सकता है, जिसमें जमीन के तमाम बड़े दरिया मुंजमद हो जाएंगे। ये पेशगोई सूरज की मकनातीसी तवानाई की हरकत को मद्देनजर रखते हुए की गई है। इसके अलावा एस्ट्रोनॉमी एंड जियोफिजिक्स नामी रिसाले में शायाशुदा एक तहकीक में माहिरीन का कहना है कि सन 2023 से जमीन के दर्जा हरारत में कमी वाक़ होना शुरू हो जाएगी और दहाई के आखिर तक जमीन बर्फानी दौर का सामना करेगी। माहिरीन की यह तहकीक इससे कबल की जाने वाली एक और तहकीक की बुनियाद पर की गई है। गुज़श्ता तहकीक में सूरज की 2 मकनातीसी लहरों की हरकत के बारे में बताया गया था, जबकि हालिया तहकीक के मुताबिक इन मकनातीसी लहरों में तेजी से कमी वाक़ होगी, जिसका आगाज सन 2023 से होगा और ये 33 साल तक जारी रहेगा।
ماہرین کا کہنا ہے کہ زمین پر اس سے پہلے بھی ایک مختصر آئس ایج رونما ہوا تھا جو سن 1640 سے 1715 تک رہا تھا۔ اس دوران لندن کا دریائے ٹیمز منجمد دریا میں تبدیل ہو گیا تھا۔ اس تحقیق میں شامل ماہرین کا کہنا ہے کہ سورج کی یہ لہریں اور ان کی حرکت ماضی میں تو برفانی دور کا باعث بنی، لیکن اب یہ عمل کس قدر اثر انگیز ہو سکتا ہے یہ کہنا مشکل ہے، کیونکہ اس کی راہ میں گلوبل وارمنگ یا عالمی حدت حائل ہے۔ ان کے مطابق یہ اندازہ لگانا مشکل ہے کہ مستقبل میں یہ عمل برفانی دور کا باعث بنے گا یا گلوبل وارمنگ کا اثر زیادہ ہوگا۔ ماضی کی طرح اگر اب بھی یہ عمل برفانی دور کا باعث بنتا ہے تو یہ زمین کے لیے خوش آئند ہوگا، کیونکہ اس سے گلوبل وارمنگ کا عمل سست یا رک سکتا ہے، کیونکہ 30 سال کے اس عرصے میں یقیناً ہم گلوبل وارمنگ کا باعث بننے والے عوامل کو کم کر سکتے ہیں اور اس کا مستقل حل بھی ڈھونڈ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جب زمین معمول کی حالت پر لوٹ آئے گی تو ہمارے پاس موقع ہوگا کہ ہم گلوبل وارمنگ کو کنٹرول میں رکھ سکیں، لیکن اگر آنے والا آئس ایج ایک لمبے عرصے تک چلتا ہے تو پھر ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ہم تباہی کے قریب ہیں۔ ناظرین گرامی، ہماری طرح آپ کے ذہن میں بھی یہ سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ آخر یہ آئس ایج شروع کیسے ہوتا ہے، تو اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ آئس ایج کے دوران کرۂ ارض کے شمالی اور جنوبی حصوں میں پائی جانے والی برف کی تہیں پھیلنے لگتی ہیں۔ سردیوں میں پڑنے والی برف عام طور پر گرمیوں میں پگھل جاتی ہے، البتہ اگر گرمیوں میں بھی موسم کسی وجہ سے زیادہ گرم نہ ہو پائے تو یہ برف گرمیوں میں بھی پگھل نہیں پاتی، بلکہ ہر سال سردیوں میں ہونے والی برف باری ہونے کے بعد یہ برفیں جمع ہوتی رہتی ہیں۔ ایسا کئی سالوں تک چلتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اس جمع ہونے والی برف کے وزن کی وجہ سے گلیشیئرز بہنے لگتے ہیں اور اس طرح کھلے میدانوں اور چراگاہوں میں جھیلیں بن جاتی ہیں جو سرد موسم میں جم جاتی ہیں اور مزید برف باری کے بعد ان پر برف کی ایک موٹی تہ بن جاتی ہے، اور پھر یہاں سے آغاز ہوتا ہے آئس ایج کا۔ کھلے میدان برف سے بھر جاتے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق اس برف کی تہ کی موٹائی بعض جگہوں پر 12,000 فٹ سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ آئس ایج کا وہ ٹائم پیریڈ جس میں زمین کا درجہ حرارت کم ہوتا جائے گلیشیل پیریڈ کہلاتا ہے۔ اس کے بعد ایک انٹر گلیشیل پیریڈ شروع ہوتا ہے جس میں زمین کا درجہ حرارت بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے گلیشیئر اور برف پگھلنے لگتے ہیں۔ معزز دوستو، یہ ایک حقیقت ہے کہ آخری آئس ایج کے دوران انسانوں کو وہ سہولیات میسر نہیں تھیں جو آج ہمارے پاس ہیں۔ آج کے دور میں ہم سردی میں سویٹرز پہن لیتے ہیں، ہیٹر لگا لیتے ہیں، لیکن ہم بات کر رہے ہیں آج سے ہزاروں لاکھوں سال پہلے کی۔ تب نہ انسانوں کے پاس سویٹر ہوا کرتے تھے نہ ہی ہیٹر، لیکن ایک تحقیق کے مطابق ہزاروں سال پہلے کا انسان آج کے انسان کی نسبت زیادہ بہتر طریقے سے حالات کا مقابلہ کر سکتا تھا۔ آئس ایج شروع ہونے سے پہلے ہی آب و ہوا اور ماحول میں مختلف تبدیلیوں کی وجہ سے انسان اور جانور محتاط ہو جایا کرتے تھے۔ جانور گرم علاقوں کی طرف منتقل ہو جایا کرتے اور اپنی خوراک کا بندوبست کر لیتے، جبکہ انسان بھی کسی گرم جگہ کی تلاش شروع کر دیتے تھے۔ کچھ غاروں میں پناہ لے لیتے اور سردی سے بچنے کے لیے لکڑیاں اکٹھی کر کے آگ جلا لیتے، جبکہ برف سے نمٹنے کے لیے انہوں نے خاص اوزار تیار کر رکھے تھے۔ یہ اوزار ان کو جانوروں کے شکار میں بھی مدد دیتے تھے۔ جہاں بھی کوئی جانور نظر آتا انسان اسے اپنا شکار بنا لیتے۔ یہ لوگ جانوروں کی کھالوں یا کسی کپڑے کی کئی تہیں خود پر لپیٹتے تاکہ سردی سے بچ سکیں۔ آخری آئس ایج میں کئی جانور جیسا کہ میمت اور ٹائیگر کی ایک قسم بھی ناپید ہو گئی تھی۔ کچھ ماہرین کے مطابق یہ بھی ممکن ہے کہ گلوبل وارمنگ اتنی بڑھ جائے کہ دنیا کے ٹھنڈے ترین علاقے بھی گرم علاقوں میں بدل جائیں اور کسی آئس ایج کی نوبت ہی نہ آ پائے۔ یاد رہے کہ آئس ایج کے ٹاپک پر مشہور اینیمیشن کمپنی فاکس اب تک 6 اینیمیٹڈ موویز بھی بنا چکی ہے، جس میں دکھایا جاتا ہے کہ مختلف جانور آئس ایج کے دوران پیش آنے والی مشکلات کا سامنا کیسے کرتے ہیں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ تو کیسی لگی یہ آپ کو چھوٹی سی انفارمیشن مطلب مجھ سے جو ہو سکا میں نے آپ تک پہنچائی، تو مطلب ایسی انفارمیشن جو آپ کے لیے کام آ سکے فیوچر میں، ایسی الرٹس جو میں آپ کو بتا سکوں۔ ہاں، میں بھی کسی کی ویڈیو پر ریئیکٹ کرتا ہوں، مانتا ہوں، لیکن میں بھی آپ کے ساتھ دیکھتا ہوں۔ کبھی کبھار میں اسٹارٹ ہی ویڈیو آپ کے ساتھ کرتا ہوں، میں پہلے ویڈیو نہیں دیکھتا۔ ایک ہوتا ہے نا، انسان دیکھتا ہے پہلے پھر آپ تک پہنچاتا ہے، نہیں۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے جیسے آج ہوا کہ ڈائریکٹ میں نے ویڈیو آپ کے ساتھ اسٹارٹ کی اور مجھے اتنی انفارمیشن نہیں تھی، میں نے بھی آپ کے ساتھ سیکھا، آپ نے بھی میرے ساتھ سیکھا۔ تو ملتے ہیں ایک اور ہی ایسی امیزنگ سی ویڈیو میں۔ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے جائیے گا، انشاءاللہ جلدی لوٹیں گے اور ضرور لوٹیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔